बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इमरान खान साहब ने एक बयान दे के इतना एहसान किया अपने मुखालफिन के ऊपर, ख़ास कर तहरीक लब्बैक के जो कारकुन हैं उनके ऊपर जो इमरान खान ने एहसान किया है, यकीन कर मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और साथ साथ उसने अपने वर्करों को इस मुश्किल में डाल दिया है कि यकीन करके आप हैरान हो जाएंगे कि वो बहुत बुरी तरह उसने अपने कारकुनों को फंसा दिया है। और ख़ास कर तहरीक लब्बैक के कारकुनों के ऊपर उसने बहुत बड़ा एहसान किया है कि उसने एक बयान दिया है कि ईद उल फितर वाले दिन आप लोगों ने क्या करना है। तो नाजरीन, मैं चाहता हूं कि सबसे पहले सुनो कि इमरान खान साहब ने क्या कहा है, फिर मैं आप लोगों को तफसील से बताता हूं कि आप लोगों ने क्या करना है। कैसे उसने तहरीक लब्बैक के कारकुनों के ऊपर एहसान किया, कैसे उसने अपने कारकुनों को इंतहाई मुश्किल में डाल दिया है, वो बाद में आप लोगों को मैं बताऊंगा। पहले आप इमरान खान का एक बयान सुनो। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आप फेसबुक में देख रहे हैं तो उसे लाइक भी कर देना और फॉलो भी कर देना। अब वो बयान सुनो इमरान। लाहौर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा, नमाज ईद के बाद गले मिलें तो कान में कहें आज़ादी की जंग लड़नी है। अमेरिका फतह किए बगैर हमें इन स्टूजेस के जरिए कंट्रोल करेगा। इस्लामाबाद में पहुंचे जब मैं कॉल दूंगा, जब नमाज के बाद ईद मिले तो कान में कहें हकीकी आज़ादी की जंग लड़नी है हमने। 30 लाख लोग। आप लोगों ने सुना है कि इमरान खान साहब ने अपने कारकुनों को कहा है कि ईद उल फितर वाले दिन आप जब भी किसी से गले मिलें तो आहिस्ता से उनके कान में ये कह देना कि आओ आज़ादी की जंग में हमारा साथ दो, और अमेरिका की जो जंग है, अमेरिका को फतह करने के लिए हमारा साथ दो। ये पैगाम पहुंचाया है इमरान खान ने और बहुत अच्छा पैगाम दिया है। और मैं तो बड़ा एक्साइटेड हूं कि मैं कहता हूं कि कब ईद उल फितर आएगी और कब पीटीआई का वर्कर आके मुझे कान में ये बात कहेगा और मैं उसको क्या कहूंगा, वो आप लोग भी सुनना। और आप लोगों के साथ अगर ऐसा होता है तो आपने भी ऐसा जवाब देना है। आपने सबसे पहले करना क्या है कि जब भी कोई पीटीआई का कारकुन आएगा तो वो सिर्फ ऐसे दो लफ्ज तो नहीं कहेगा कि आज़ादी के लिए हमारा साथ दो, अमेरिका की गुलामी के लिए हमारा साथ दो। ज़ाहिर है कि वो आप लोगों के सामने कुछ डिटेल से कहेगा कि भाई अमेरिका ने इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया, अमेरिका ने साजिश किया है, अमेरिका ने पाकिस्तान में मुदाखलत किया है, लिहाजा खुददारी के लिए आप हमारा साथ दो। जब वो आपके कान में ये बात कहे तो ज़ाहिर है वहाँ रश भी होगा, बहुत सारे लोग भी होंगे। तो सबसे पहले आपने क्या देखना है, मैंने तो डिसाइड कर दिया है कि अगर आप में हिम्मत है, ताकत है, मैं हरगिज़ ये नहीं कहता हूँ कि आप लोगों ने ऐसा करना है, लेकिन जो कर सकते हैं मैं इंशाल्लाह कर सकता हूँ और मैं करूँगा। अगर कोई मेरे साथ ऐसा कहेगा, अगर कोई ऐसा कहता है तो आपने सबसे पहले एक ज़ोरदार थप्पड़ मारना है उसको ताकि वो हिल जाए। फिर उसको कहना है कि अब मेरी बात सुनो। वो कहेगा ना कि अमेरिका की गुलामी या अमेरिका को फतह करना है या अमेरिका की जंग से हमने निकलना है तो हमारा साथ दो, तो आपने सबसे पहले थप्पड़ मार के ऊपर आपने सवाल करना है कि आप लोगों ने अभी तक अमेरिका के खिलाफ नारेबाजी क्यों नहीं की, अमेरिका मुर्दाबाद क्यों नहीं कहा है, आप लोगों ने अभी तक अमेरिका एम्बेसी के सामने एहतजाज क्यों नहीं किया, आप लोगों के तकरीबन 10 से 15 जो काबीना के मेंबर हैं जो अमेरिका नेशनलिटी है उनके पास, उन्होंने अभी तक अमेरिका की नेशनलिटी क्यों नहीं छोड़ी, आपके एमपीए, एमएनए और काबीना के लोगों ने अभी तक अमेरिका मुर्दाबाद क्यों नहीं कहा है। ये 3 बातें उनको कहना। फिर उनको कहना कि भाई आप कहते हो कि आओ खुद मुख्तियारी के लिए, आज़ाद पाकिस्तान के लिए हमारा साथ दो, तो आप लोगों ने उनको क्या कहना है, आप लोगों ने कहना है कि जिस टाइम इमरान खान मुईद पीरजादा को इंटरव्यू दे रहा था और कह रहा था कि मुईद पीरजादा, मेरा भी दिल करता है कि सरेआम फांसी होनी चाहिए बच्चों के साथ ज्यादती करने वाले मुजरमों को, तो जब हमने इसके ऊपर काम किया तो हमको मालूम पड़ा कि अमेरिका इसको पसंद नहीं करता है, यूरोपीय यूनियन इसको पसंद नहीं करती है। तो आपने कहना है कि कहाँ गैरत मर गई थी आपके इमरान खान की, वहां आज़ादी कहाँ गई थी तुम्हारे इमरान खान की। फिर उसको कहना कि जब आसिया मलूना को आपने रिहा किया था तो उस टाइम यूरोपीय यूनियन के सामने आपके हुक्मरान ने, आपके लीडर ने घुटने टेक दिए थे। आपने पाकिस्तान के पूरे उलमा अकराम को नाराज करके, उनके साथ जुल्म करके आपने आसिया मलूना को रिहा किया। तो उस टाइम आपकी आज़ाद खुद मुख्तियारी कहाँ मर गई थी। फिर आपने कहना है कि फ्रांसीसी सफीर को निकालने के बाद जब आपके ऊपर मुतालबा हो रहा था कि उस गुस्ताख को निकाला जाए तो आपने कहा था कि हम निकालते हैं तो हम भूख से मर जाएंगे। तो
آپ نے کہنا ہے کہ آپ کے لیڈر کی خود مختاری یا غیرت اس ٹائم کہاں مر گئی تھی. یہ 3-4 ویسے تو بہت ہیں، لیکن یہ 3-4 باتیں اس کے ساتھ کہنیاں. پھر اس سے کہنا ہے کہ جب فرانسیسی سفیر نے آپ کے لیڈر کو کہا تھا کہ آپ طالبان کی حکومت کو تسلیم کیوں نہیں کرتے، تو عمران خان نے کہا تھا کہ جب تک یورپی یونین فیصلہ نہیں کرتی ہے ہم اس کو تسلیم نہیں کر سکتے. تو آپ نے کہنا کہ آپ کے لیڈر کی غیرت اور خود مختاری اس ٹائم کہاں تیل لینے چلی گئی تھی. پھر کہنا کہ جب علی محمود خان کو سینٹ میں اس کے اوپر یہ سوال کیا گیا تھا کہ آپ نے مدرسوں کے اوپر پابندی کیوں لگائی، تو اس نے کہا تھا کہ مدرسوں کے اوپر ہم نے پابندی نہیں لگائی ہے، اقوام متحدہ نے پابندی لگائی ہے، وہ کلیئر کریں گے تب جا کے ہم مدرسوں کو کلیئر کریں گے. تو کہنا کہ آپ کے لیڈر کی غیرت اس ٹائم کہاں مر گئی تھی. ویسے تو بہت سارے ہیں، لیکن آپ نے 3-4 ان کو یہ تھپڑ مار کے گرمانا ہے. اگر آپ تھپڑ نہیں مار سکتے تو پھر آپ نے جب آپ کے کان میں کوئی آدمی کہے تو آپ نے کہنا ہے کہ بھائی اب میری بات سنو، نال 2-3-4 آدمیوں کو اور بھی اکٹھا کرو. اس سے آپ لوگوں کا بہت فائدہ ہونے والا ہے، بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے. وہ کیسے فائدہ ہونے والا ہے کہ ہمارا دعویٰ ہے کہ پی ٹی آئی ایک فتنہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ایک فتنہ ہے. اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کی سب سے بری عادت جو ہے تو وہ سوشل میڈیا میں اور الیکٹرانک میڈیا میں یا گراؤنڈ میں عمران کے مخالف وہ بات سنتے ہی نہیں ہیں. وہ ویڈیو بھی شیئر نہیں کرتے، وہ ویڈیو پلے بھی نہیں کرتے. انہوں نے پہلے ہی نشانی لگائی ہوا ہے کہ کون کون سے چینل ہیں اور کون کون سے صحافی اور کون کون سے یوٹیوبر ہیں جو عمران کی تعریف کرتے ہیں. جو مخالف ہیں وہ ان کی سنتے ہی نہیں ہیں. جب کوئی آدمی کے اوپر سچائی نہیں پہنچتی ہے، جب حق کی آواز کسی آدمی کے اوپر نہیں پہنچتی ہے، تو روز قیامت وہ آدمی بری الذمہ ہوتا ہے کہ اللہ کی ذات کے سامنے وہ کہہ سکتا ہے کہ یا اللہ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا، یہ حق کی آواز میرے اوپر تو پہنچی نہیں تھی. تو اب جو آپ کے سامنے یہ حرکت کریں گے تو آپ نے ان کو یہ بتا دینا ہے کہ یہ فتنہ ہے، تمہارا لیڈر تمہارے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے، صرف وہ کرسی کے لیے کر رہا ہے، وہ اقتدار کے لیے کر رہا ہے، آپ کو ایک یعنی کہ غلط رستے پہ لگا رہا ہے، پاکستان کو خانہ جنگی کی طرف لے کے جا رہا ہے. وہ صادق اور امین نہیں ہے، وہ ایک جھوٹا آدمی ہے، وہ مغرب کے ایجنڈا ہے. دوسرے سیاستدانوں کی طرح وہ بھی ایک عام سیاستدان ہے، عام لیڈر ہے، وہ بھی مغرب کا غلام ہے، یہود و نصارہ کے ایجنڈے کو پاکستان میں لے کے آتا ہے. لہٰذا بھائی خدا را اس کی باتوں میں مت آؤ، یہ ایک فتنہ ہے، آپ فتنے میں مبتلا ہو چکے ہیں. تو اس سے آپ لوگوں کو فائدہ یہ ہوگا کہ وہ آدمی تو واپس آئے گا یا نہیں آئے گا، اس کو چھوڑو. وہ پی ٹی آئی کا کارکن عمران کو چھوڑے گا یا نہیں چھوڑے گا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن روز قیامت وہ یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ حق کی آواز میرے اوپر نہیں پہنچی تھی. کیونکہ جب وہ آپ سے یہ سوال کرے گا تو وہ جواب آپ کو لازمی سنے گا، کیونکہ وہاں وہ ایک سنجیدہ ماحول ہوتا ہے اور بہت سارے بھی لوگ ہوں گے. تو اس کو کہنا کہ بھائی جان آپ نے یہ بات میرے سامنے کی ہے، دعوت دی ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ ہے، لیکن آپ مجھے چند سوالوں کا جواب دیں. تو وہ چند سوالوں کا جواب تو آپ کو زندگی بھر نہیں دے سکتا، قیامت تک نہیں دے سکتا ہے، لیکن حقیقت اس تک پہنچ جائے گی. جب حقیقت اس تک پہنچ جائے گی تو آپ کا پیغام بچے تک پی ٹی آئی کے کارکن تک پہنچ جائے گا. اس لیے میں کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے بہت بڑا احسان کیا ہے. میں بڑا ایکسائٹیڈ ہوں کہ کب عید والا دن آئے اور کب کوئی یوتھی آ کے مجھے یہ پیغام دے اور میں اس کو یہ جواب دوں. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.